अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, नेशनल और इंटरनेशनल खबरों में आपका खैर मकदम है। मैं हूं अर्शिया शेख। नजर डालते हैं आज की अहम खबरों पर। दिल्ली के साबिक नायब वज़ीर-ए-आला मनीष सिसोदिया ने जनता की अदालत में बीजेपी और तहकीकाती एजेंसियों के खिलाफ संगीन इल्जाम आयद किए हैं। उन्होंने दावा किया है कि ईडी ने उनके खिलाफ फर्जी मुकदमा दर्ज किए और उन्हें जेल भेज दिया। उनका कहना था कि ईडी की कार्रवाई न सिर्फ उनके खिलाफ थी बल्कि उनकी फैमिली को भी मुतासिर कर रही है। सिसोदिया ने कहा है कि ईडी ने उनकी जायदादें जब्त कर ली है जो उन्होंने 2002 में 5 लाख रुपए में खरीदी थी। इसके अलावा उनके बैंक अकाउंट्स भी मुंजमद कर दिए गए हैं जिसमें उनकी तनख्वाह के 10 लाख रुपए मौजूद थे। ये सूरत हाल उनके खानदान के लिए बहुत मुश्किल बन गई है। खास तौर पर उनकी बीवी बीमारी में मुब्तला थे और उनके बेटे को कॉलेज की फीस अदा करने में मुश्किलात का सामना था। सिसोदिया ने कहा है कि उन्हें अपने बेटे की फीस के लिए दूसरों के सामने हाथ फैलाने पर मजबूर होना पड़ा। उन्होंने मजीद कहा है कि ये सब कुछ मुझे ज़हनी तौर पर परेशान करने के लिए किया जा रहा ताकि मैं अपनी पार्टी छोड़कर उनकी जमात में शामिल हो जाऊं। हरियाणा के साबिक वज़ीर-ए-आला और अपोजिशन लीडर भूपेंद्र सिंह ने वाज़ेह तौर पर ऐलान किया है कि रियासत में कांग्रेस की हुकूमत बनने पर शरपसंदों और मनशियात के स्मगलर्स के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। हुड्डा ने कहा है कि रियासत में मनशियात के स्मगलर्स और बदमाशों को मजीद बर्दाश्त नहीं किया जाएगा और कांग्रेस हुकूमत उनका मुकम्मल खात्मा करेगी। भूपेंद्र सिरसिला और इसके अलावा सीटों पर कांग्रेस के उम्मीदवारों के लिए वोट मांगने पहुंचे। उन्होंने अवामी जलसों से खिताब करते हुए कहा है कि बीजेपी हुकूमत के दौर में हरियाणा में हर गांव, गली और मोहल्ले में मनशियात का जहर फैल गया है जिससे नौजवान नस्ल तबाह हो रही है। हुड्डा ने कहा, बीजेपी हुकूमत गुज़िश्ता 10 साल से नौजवानों को नशे का आदी बनाने की पॉलिसी पर अमल कर रही और इसका नतीजा यह है कि आज हरियाणा में मनशियात की वजह से पंजाब से भी ज्यादा अमवात वाक़ हुई है। दिल्ली प्रदेश कांग्रेस कमेटी के सदर देवेंद्र यादव ने दिल्ली के साबिक वज़ीर-ए-आला अरविंद केजरीवाल को हदफ तनकीद बनाते हुए कहा कि अगर उन्हें इख्तिदार का कोई लालच नहीं है तो वो जनता की अदालत में क्यों जा रहे हैं। दरअसल देवेंद्र यादव ने केजरीवाल से 5 सवालात पूछे हैं। देवेंद्र यादव ने केजरीवाल से सवालात पूछते हुए कहा है कि क्या सुप्रीम कोर्ट की जमानत की शराइत केजरीवाल के गैर अखलाकी तरीके से अवाम को गुमराह करने से तब्दील हो जाएंगी? क्या अवाम को मसाइल से भटकाकर उनका वोट हासिल करके केजरीवाल सुप्रीम कोर्ट से क्लियरनेस हासिल कर लेंगे? क्या जनता की अदालत को एक इवेंट बनाकर पेश करने से करप्शन में मुलविस केजरीवाल को ईमानदारी का सर्टिफिकेट मिल जाएगा? देवेंद्र यादव ने मजीद कहा है कि केजरीवाल का ये कहना है कि अवाम मुझे इज्जत से बरी करेगी तभी मैं दोबारा वज़ीर-ए-आला बनूंगा और क्या ये बयान सुप्रीम कोर्ट के विखार को मजरूह करने वाला नहीं है? अगर पिछली 3 बार की तरह चालाकी से अवाम को गुमराह करके केजरीवाल दोबारा जीत भी गए तो क्या अखलाकियात के एतबार से और शराब घोटाले के मुल्जिम होने के नाते उनका वज़ीर-ए-आला बनना जायज होगा या फिर नहीं? यादव ने यह भी कहा है कि 17 महीने जेल में गुजारने के बाद जनता की अदालत केजरीवाल को माफी मांगनी चाहिए। अगर वो वाकई ईमानदारी साबित करना चाहते हैं तो उन्हें पार्टी की क़ियादत और असेंबली की नशिस्त से इस्तीफा देकर अवाम के दरमियान जरूर आना चाहिए। महकमा मौसमियात के मुताबिक महाराष्ट्र में जुनूब मगरबी मानसून की वापसी का अमल शुरू हो चुका है जिसके बाद विदर्भ, महाराष्ट्र और कोंकण में मूसलाधार बारिश की तवक्को है। मगरबी राजस्थान और कुछ के इलाकों में मानसून की वापसी के लिए हालात साजगार हो चुके हैं और IMD यानी महकमा मौसमियात ने रियासत की कई अजला में भारी बारिश की वार्निंग जारी की है। IMD के मुताबिक महाराष्ट्र के विदर्भ और मराठवाड़ा और कोंकण डिवीजन के कुछ अजला में बारिश का इम्कान है। सितारा, सांगली और अहमदनगर में इस हफ्ते गरज चमक और तेज हवाओं के साथ हल्की से दरमियानी बारिश की तवक्को जाहिर की गई है। इसी तरह पुणे, सोलापुर, उस्मानाबाद, बेल, लातूर, हंगोली, नांदेड़ और इसके अलावा कई अजला पर मूसलाधार बारिश की पेशकशी की गई है। 24 सितंबर को गोवा और वस्ती महाराष्ट्र के कई अजला में भी बारिश का इम्कान होगा। कांग्रेस के जनरल सेक्रेटरी KC वेणुगोपाल ने वजीर खजाना और हुकूमत पर शदीद तनकीद करते हुए उन्हें नौजवान मुलाजमीन के इस्तेहसाल और उनके मसाइल को नजरअंदाज करने का जिम्मेदार ठहराया है। उन्होंने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म में वेणुगोपाल ने अन्ना नामी एक नौजवान मुलाजिमा की अलमनाक वाक़े का तस्करा करते हुए हुकूमत की बेहसी और कॉर्पोरेट निज़ाम के खिलाफ गम और गुस्से का इजहार किया। वेणुगोपाल ने बताया, अन्ना जो कि एक फ्रेशर मुलाजिमा थी, एक मारूफ कंपनी में काम करने के दौरान जहनी दबाव का शिकार हुए और इसके नतीजे में उनकी मौत हो गई। इस वाक़े के बाद वजीर खजाना के घर पर दबाव से जानिब से बयान सामने आ चुका है। उन्होंने हुकूमत पर इल्जाम लगाया है कि वो बड़े कॉर्पोरेट इदारों जैसे कि अडानी और अंबानी की फिक्र करती है और नौजवान मुलाजमीन के मसाइल को नजरअंदाज करती है। उन्होंने कहा है कि आज के दौर में जहां बेरोजगारी उरूज पर है, नौजवानों को मुलाजमतें हासिल करने में दुश्वारी
ہو چکی ہے اور اگر وہ ملازمت حاصل بھی کر لیتے ہیں تو کارپوریٹ لالچ اور غیر منصفانہ کام کے ماحول میں ان کا استحصال کیا جاتا ہے۔ مغربی بنگال کی وزیراعلیٰ ممتا بنرجی نے وزیراعظم نریندر مودی کو ایک خط لکھا ہے جس میں انہوں نے ریاست کے جنوبی حصے میں آنے والے سیلاب کو انسانی ساختہ آفت قرار دیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ دامودر ویلی کارپوریشن DVC کی جانب سے بغیر کسی اطلاع کے پانی چھوڑا گیا جو کہ سیلاب کا سبب بنا۔ انہوں نے کہا ہے کہ DVC نے ریاستی حکومت سے مشاورت کیے بغیر اپنے ذخائر سے پانی چھوڑا جس سے کئی اضلاع زیر آب آ گئے ہیں۔ قبل ازیں مرکزی جل شکتی کے وزیر CR پٹیل نے ممتا بنرجی کے پہلے خط کا جواب دیتے ہوئے کہا تھا کہ ریاستی حکام کو ہر قدم پر DVC کے پانی چھوڑنے کے بارے میں مطلع کیا گیا تھا۔ تاہم ممتا بنرجی نے اس دعوے کی تردید کی ہے اور کہا ہے کہ تمام اہم فیصلے بغیر کسی متفقہ رائے کے کیے جاتے ہیں۔ ممتا بنرجی نے اپنے خط میں یہ بھی ذکر کیا ہے کہ بعض اوقات ریاستی حکومت کو بغیر اطلاع کے پانی چھوڑا گیا ہے۔ کانگریس کے صدر ملک ارجن کھڑگے نے اتوار کو جموں کشمیر کے لوگوں کے لیے پارٹی کی وابستگی کو دہراتے ہوئے کہا ہے کہ کانگریس نے ان کی آئینی حقوق کے تحفظ کا عزم کیا ہے۔ کھڑگے نے کہا ہے کہ جموں کشمیر کے لیے کانگریس کی 7 ضمانتوں کا مقصد اس خطے کے لیے ایک روشن مستقبل کی شروعات کرنا ہے۔ کھڑگے نے ایک پوسٹ میں کہا کانگریس نے جموں کشمیر کے لوگوں کے آئینی حقوق کی حفاظت کا عزم کیا ہے۔ ہمارا ترقی پسند ترقیاتی ایجنڈا سب کے لیے ہے۔ انہوں نے مزید کہا ہے کہ یہ ضمانتیں سماجی انصاف، اقتصادی بااختیارات بنانے پر توجہ مرکوز کر کے ایک روشن مستقبل لائیں گے۔ قبل ازیں کانگریس نے جموں کشمیر کے لوگوں کے لیے 7 ضمانتوں کا اعلان کیا ہے۔ پارٹی کی پہلی ضمانت کے تحت مرکز کے زیر انتظام علاقے کو مکمل ریاست کا درجہ بحال کرنے کا وعدہ کیا گیا۔ پارٹی نے ہر خاندان کو 25 لاکھ روپے تک مفت علاج اور ہر ضلع میں ایک سپر اسپیشلٹی اسپتال کی تعمیر کا بھی وعدہ کیا ہے۔ ولمنگٹن فلاڈیلفیا میں ہونے والے کواد کے چھٹے سربراہی اجلاس میں وزیر اعظم نریندر مودی نے آسٹریا، جاپان، امریکہ کے رہنماؤں کے ساتھ مل کر عالمی کشیدگی اور تنازعات کی موجودہ صورتحال پر بات چیت کی۔ اجلاس کے دوران مشترکہ جمہوری اقدار کی بنیاد پر کواد کے کردار کی اہمیت کو اجاگر کیا گیا۔ وزیر اعظم مودی نے امریکی صدر جو بائیڈن، جاپانی وزیر اعظم فومیو کشیدا اور آسٹریلیائی وزیر اعظم اینتھونی البانیز کے ساتھ مذاکرات میں اس بات پر زور دیا کہ عالمی مسائل کے حل کے لیے کواد کا اتحاد بہت ضروری ہے۔ اجلاس کے دوران وزیر اعظم نے کواد کی 20ویں سالگرہ پر مبارکباد دیتے ہوئے اس بات کا ذکر کیا ہے کہ 2021 میں پہلی چوٹی کانفرنس کے بعد سے رکن ممالک کے درمیان تعاون میں نمایاں اضافہ ہوا ہے۔ آندھرا پردیش کے سابق وزیر اعلیٰ YS جگن موہن ریڈی نے وزیر اعظم نریندر مودی کو ایک خط لکھ کر چندر بابو نائیڈو کے تروملا تروپتی دیوستھانم یعنی TTD پر لگائے گئے الزامات پر فوری کارروائی کرنے کی درخواست کی ہے۔ نائیڈو نے اپنے حالیہ بیان میں تروپتی کے پرساد یعنی لڈو کی تیاری میں استعمال ہونے والے گھی کی خالصت پر سوالات اٹھائے ہیں، جسے جگن نے غیر ذمہ دارانہ اور سیاسی طور پر متحرک بیان قرار دیا ہے۔ جگن نے کہا ہے کہ نائیڈو کا یہ بیان نہ صرف کروڑوں ہندو بھکتوں کے جذبات کو ٹھیس پہنچا رہا ہے بلکہ عالمی شہرت یافتہ TTD کی پاکیزگی پر بھی سوال کھڑا کرتا ہے۔ انہوں نے وضاحت کی ہے کہ TDP میں پرساد تیار کرنے کے لیے سخت معیار اور جانچ کے طریقے اپنائے گئے ہیں جن میں ٹینڈنگ، معتبر لیب ٹیسٹ اور کئی سطحوں کی جانچ شامل ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ TDP کے دور حکومت میں بھی یہی معیار نافذ تھا۔ جموں کشمیر کے سابق گورنر ستیہ پال ملک نے اعلان کیا ہے کہ وہ مہاراشٹر اسمبلی انتخابات میں اپوزیشن مہا وکاس اگھاڑی کے لیے مہم چلائیں گے۔ ملک نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ اس انتخابات میں حکمراں پارٹی اور بھارتیہ جنتا پارٹی کا صفایہ ہو جائے گا۔ ستیہ پال ملک، جنہوں نے جموں کشمیر کا خصوصی درجہ ختم کرنے میں اہم کردار ادا کیا تھا، انہوں نے یہ بیان شیو سینا کے رہنما اور مہاراشٹر کے سابق وزیر اعلیٰ ادھو ٹھاکرے کے گھر پر ان سے ملاقات کے بعد دیا ہے۔ ملک نے کہا ہے کہ BJP کو اس الیکشن میں نہ صرف بڑا نقصان ہوگا بلکہ پارٹی کا مکمل صفایا بھی ہو جائے گا۔ انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ ادھو ٹھاکرے اس الیکشن میں کلیدی کردار ادا کریں گے۔ نیشنل کانفرنس کے نائب صدر اور سابق وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ کا کہنا ہے کہ جموں کشمیر میں متعلق اسمبلی کا کوئی امکان نہیں ہے۔ انہوں نے ساتھ ہی کہا ہے کہ تاہم BJP ایسا چاہے گی تاکہ ان کو یہاں گورنر راج کو مزید بڑھانے کا موقع مل سکے۔ موصوف سابق وزیر اعلیٰ نے ان باتوں کا اظہار اتوار کے روز جھیل ڈل میں شکاروں پر ایک انتخابی ریلی کے دوران نامہ نگاروں کے ساتھ بات چیت کرتے ہوئے کیا۔ انہوں نے کہا جموں کشمیر میں معلق اسمبلی کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ ہم کانگریس کے ساتھ ماقبل الیکشن بھی
الائنس کر سکتے تھے، لیکن ہم نے پہلے الائنس کیا تاکہ ایسا نہ ہو سکے۔ ان کا کہنا تھا بی جے پی جموں کشمیر میں ملحقہ اور اسمبلی چاہتی ہے تاکہ ان کو بہانہ ملے کہ گورنر راج مزید بڑھ سکے، لیکن جموں کشمیر کے لوگ اس بات کی اجازت نہیں دیں گے۔ اسی کے ساتھ خبرنامہ اختتام کو پہنچتا ہے۔ اللہ حافظ۔